अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रमज़ानुल मुबारक अज़्म व अमल के सिलसिले में रमज़ान तजदीद ईमान का महीना है और हमने देखा वो कौन से आमाल हैं जो ईमान में इजाफ़े का बायस बनते हैं, और आज हम कुछ उन चीज़ों को देखेंगे कि जो ईमान में कमी का बायस बनते हैं। ईमान में इजाफ़े के लिए ईमान के बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किसी आदमी का ईमान दुरुस्त नहीं होता जब तक कि उसका दिल दुरुस्त ना हो, और उसका दिल दुरुस्त नहीं होता जब तक कि उसकी ज़बान दुरुस्त ना हो। तो ज़बान का इस्तेमाल और अपने दिलों की इस्लाह ईमान का हिस्सा है, और ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और एक और ख़ास बात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सादगी ईमान का हिस्सा है, ईमान की अलामत है, ईमान की पहचान है अपनी ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ मामलात में सादगी इख्तियार करना, अपने पहनने ओढ़ने में, अपने रहन सहन में। और इस वक्त जैसा कि हम सब लोग रमज़ानुल मुबारक में हैं और सहरी और अफ्तार के मौके पर सादगी इख्तियार करना और सुन्नत ग़िज़ाओं का एहतमाम करना ईमान की अलामत में से है। ईमान वो कौन से काम हैं कि जिनसे ईमान कम होता है और उनसे हमें हर हाल में बचना है। साल के 12 महीने बचना है, लेकिन रमज़ानुल मुबारक में बतौर ख़ास उन आमाल से अपने आप को कंट्रोल करना है, ताकि इस महीने से जो ट्रेनिंग हो वो पूरा साल भी हम उन गुनाहों और उन बुराइयों से बच सकें और उन आमाल से बच सकें जो हमारे ईमान में कमी करने वाले हैं। सबसे पहली चीज़ जो ईमान में कमी करती है वो इंसान की गफलत और सुस्ती है। गफलत और सुस्ती, बेकारी, वक्त का ज़ाया करना ईमान में कमी का बायस है। इसी तरह गुनाह के हर काम से तौबा करनी है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गुनाह ईमान को दीमक की तरह खा जाता है। गुनाहों से ईमान कम हो जाता है, घटने लगता है। लिहाजा हमें हर छोटे बड़े ज़ाहिर पोशीदा बेमकसद और फजूल और गफलत के कामों से भी अपने आप को बचाना है, ताकि ईमान हमारे अंदर परवान चढ़ सके। अगली बात, बुराई से ना रोकना भी ईमान को कम करने की अलामत है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से जो शख्स बुराई को देखे उसको हाथ से रोके, हाथ से रोकने की ताकत ना रखता हो तो ज़बान से रोके, और अगर ज़बान से भी ना रोक सके तो दिल में बुरा जाने, और ये ईमान का सबसे निचला दर्जा है। तो बुराई से ना रोकना, इससे भी ईमान कम होता है। इसी तरह दुनिया की हिर्स और लालच, ख्वाहिशात की पैरवी करना, बहुत ज़्यादा बातें करना, बहुत ज़्यादा खाना, बुखल, झूठ, दूसरों की जान और माल और इज़्ज़त को हलाल समझना, ये सब चीज़ें ईमान में कमी का बायस बनती हैं। हमें हर मुमकिन हद तक इन चीज़ों से अपने आप को बचाना है। हसद के बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ईमान और हसद किसी बंदे के दिल में इकट्ठे नहीं हो सकते। ईमान और हसद, हसद क्या है कि किसी साहिब नेमत के पास उस नेमत को देखकर अगर हमारे दिल में कोई तंगी आ रही है और हम उससे परेशान हों, या दिल में ये दुआ आए कि उससे वो छिन जाए खूबी या कोई
کوئی بھی نعمت جو اس کے پاس ہے تو یہ چیز حسد کی علامت ہے۔ اس کے روشنی میں ہم سب اپنے دلوں کا جائزہ لے سکتے ہیں کہ ہمارے اندر حسد تو نہیں ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حسد نیکیوں کو ایسے کھا جاتا ہے جیسے آگ سوکھی لکڑیوں کو۔ اور آج ہمارے تعلقات میں سب سے زیادہ جو چیز ہمارے تعلقات کو خراب کرنے والی ہے وہ ایک دوسرے سے حسد کرنا اور بدگمانی کرنا۔ تو ہمیں ان سے اپنے آپ کو ہر صورت میں بچانا ہے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق ایمان اور حسد کسی بندے کے دل میں اکٹھے نہیں ہو سکتے۔ اسی طرح بغض، کینہ، لوگوں کے عیب تلاش کرنا اور ایمان میں اضافے کے لیے ہم نے کل دیکھا کہ ایک دوسرے سے محبت کرنا، صبر کرنا، شکر کرنا، درگزر کرنا، اگر اس طرح کی صفات اپنائیں گے تو دل میں ایمان بڑھے گا۔ لیکن اگر نیگیٹو فیلنگز اور شکوے شکایتیں ہم نے رکھی تو اس سے زبان سے کسی کو دکھ دینا، غیبت کرنا، چغلی کرنا، بدزبانی کرنا اور اسی طرح امانتوں کا پاس نہ رکھنا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس شخص کا کوئی ایمان نہیں جس کے پاس امانت نہیں۔ امانت، راز کی گفتگو بھی امانت ہے، کسی کی دی ہوئی ذمہ داری بھی امانت ہے۔ ہمیں ان چیزوں کو اسی طرح سے ان ذمہ داریوں کا احساس رکھنا بھی امانت داری ہے، اور امانتوں کا پاس نہ رکھنا اس سے ایمان کم ہوتا ہے۔ یہ رمضان رحمتوں اور برکتوں کا مہینہ ہے۔ اس میں شیاطین کو قید کر دیا جاتا ہے، دوزخ کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے پکار آتی ہے، اے خیر کے طالب آگے بڑھ، اے شر کے طالب رک جا۔ آج ہم سب کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے یہ آواز آ رہی ہے، ہم سب اپنے ایمان کو بڑھانے کے اور اضافہ کرنے کی ضرورت ہے۔ اور جس طرح ہم نے کل دیکھا کہ جہاں ہم اپنے ایمان کو بڑھانے کے لیے علم حاصل کریں، قرآن کی تلاوت کریں اور اس میں غور و فکر اور تدبر کریں، اچھے اخلاق کو پروان چڑھائیں، اسی کے ساتھ ہمیں اس طرح کی چیزوں سے بہت زیادہ اپنے ایمان کو بچانا ہے، وقت کو ضائع کرنے سے بچانا ہے۔ اور ایک خاص بات میں کہوں گی کہ اپنی نظروں کی حفاظت کریں۔ اللہ سبحانہ اور نظروں کی حفاظت کرنا ایمان کا حصہ ہے، اور حیا بھی ایمان کا حصہ ہے، شرم و حیا ایمان کا حصہ ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ایمان کی 60 سے زیادہ شاخیں ہیں اور حیا ایمان کی ایک شاخ ہے۔ اس رمضان میں روزے کے ساتھ جیسا ہم نے پڑھا کہ نہ صرف ہمارا پیٹ کا روزہ ہے بلکہ آنکھوں کا بھی روزہ ہے، کانوں کا بھی روزہ ہے، زبان کا بھی روزہ ہے، اور ان اعضاء کا روزہ کیا ہے کہ ان سے غلط اور گناہ کی چیزوں کو نہ دیکھا جائے، نظروں کی حفاظت کی جائے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا قُل لِّلْمُؤْمِنِينَ يَغُضُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ، اور مومن مردوں سے کہہ دو کہ وہ اپنی نگاہوں کی حفاظت کریں، اور ایسے ہی الگ سے مومن عورتوں کو حکم دیا گیا کہ وہ بھی اپنی نگاہوں کی حفاظت کریں۔ تو نگاہوں کی حفاظت، ہم اس طرح کے مناظر نہ دیکھیں کہ جن کو دیکھنا اللہ نے منع کیا، ایسی چیزیں نہ سنیں جن کو سننا اللہ تعالیٰ نے منع کیا، اور اسی طرح ہمیں اپنے لباس میں بھی حیا کے تقاضوں کو پورا کرنا ہے، کیونکہ حیا ایمان کا حصہ ہے۔ گفتگو میں بھی حیا اختیار کرنی ہے، فحش کلامی بے حیائی ہے، لڑائی جھگڑا حیا کے منافی گفتگو ہے، ہمیں ان سب چیزوں سے پرہیز کرنا ہے۔ اور اسی کے ساتھ ہمارا رمضان تجدید ایمان کا ٹاپک مکمل ہوا۔ ہم ایمان میں اضافے کے لیے ہم دعا کرتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا لوگوں اللہ سے دعا کیا کرو، اللہ تمہارے دلوں میں ایمان کو راسخ کر دے۔ اور جو دعا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں سکھائی، اللہم انی اسألک ایمانا لا یرتد
व नईमन ला यनफदु व मुराफ़क़त मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ी आलल जन्नतिल खुल्द। ए अल्लाह, हम आपसे ऐसे ईमान का सवाल करते हैं जो कभी भी हमसे ना जाए, ऐसी नेमतों का सवाल करते हैं जो कभी कम ना हों, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रफ़ाक़त का सवाल करते हैं हमेशगी की जन्नत में। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हम सबको ईमान की बेहतरीन ईमान की नेमत से नवाजे। इसके साथ ही आज की गुफ्तगू मुकम्मल हुई और इंशाअल्लाह अगले लेक्चर में हम रमज़ान और क़ुरआन के टॉपिक पर बात करेंगे। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।